बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब पे प्रोग्राम मुझे आपके साथ, मैं हूं सलमान हैदर। अपने लिखे हुए कौल और फेल के तजाद के अगर असल नाम को अगर दिया जाए तो एक मुद्दे का नाम आता है, वो है रेकॉर्डिंग केस। इसमें हुकूमत पाकिस्तान का कितना कसूर है, कोई शक नहीं, बराबर का कसूर है। और हुकूमत पाकिस्तान ने रेकोडेक का जो मामला था, जिस कंपनी के सपोर्ट किया था तो तांबा और सोना निकालने के लिए, उसने अपने किए गए कॉन्ट्रैक्ट को किस तरह वॉलेट किया, वो भी बराबर की इसमें शरीक है। ऐसे में अदालत के पास जब ये मामला गया तो अदालत ने किस तरह की पार्टिसिपेशन करके पाकिस्तान को माली नुकसान पहुंचाया, ये सारी हिस्ट्री है। और पाकिस्तान इस वक्त किस पोजीशन में खड़ा है, इसी वीडियो के अंदर हम माहिर आलमी कवानीन जो हैं उनसे बात करेंगे और आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आगाज़ कर लें, ये है क्या रेकोडिक। रेकोडिक जी, ये एक छोटा सा इलाका है जिसको बलूची ज़ुबान में रेत का टीला कहते हैं, और ज़िला चागी के करीब एक छोटा सा गांव है जो कहलाता है, ईरान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के बहुत करीब है। और दुनिया में ये पांचवा बड़ा ज़ख़ीरा काउंट कहलाता है सोने और तांबे के। मामला शुरू कहाँ से हुआ? जुलाई 1993 में वज़ीर आला बलूचिस्तान थे नवाब जुल्फ़कार अली मक्सी उस वक्त ना। उन्होंने रेकोडिक मंसूबे का ठेका ऑस्ट्रेलियाई कंपनी पीएचपी को दिया था। बलूचिस्तान के 33,47,000 एकड़ पर वाक़ इस मंसूबे का मुआहदा सिर्फ ड्रिलिंग के लिए हुआ था। ऑन द रिकॉर्ड है ये। लेकिन ऑस्ट्रेलियाई कंपनी ने हुकूमत बलूचिस्तान को एतमाद में लिए बगैर मजीद काम के लिए तालबी कंपनी टिथियान से यह मुआहदा कर लिया था। यानी उसने आगे पूछा नहीं, और मजीद टिथियान से क्या किया, 50-50% का हम दोनों शेयर रख लेते हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने तो दामे दरमे से अपने किसी तरह हमसे कॉन्ट्रैक्ट तो कर लिया है। अच्छा, ऑस्ट्रेलियाई कंपनी ने कोशिश की थी कि ग्वादर पोर्ट के जरिए ध्यान में रखिएगा, रेकोडिक का सोना तांबा कनाडा, इटली और ब्राज़ील को फरोख्त करे और बलूचिस्तान को मजबूरी आमदनी में से सिर्फ 25% दिया जाए। तमाम बलूचिस्तान हुकूमत ने पीएचपी की जानिब से बेकायदगी का बाकायदा नोटिस लिया कि हमसे पूछे बगैर आपने अगली किसी कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट क्यों किया था। और 2010 में ये फैसला किया गया कि इस पर सूबाई हुकूमत खुद काम करेगी। फिर 2013 का आपको वाकया याद है, चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने बलूचिस्तानी हुकूमत और ऑस्ट्रेलवी जो कंपनी है माइनिंग कंपनी, इसके दरमियान रेकोडिक मुआहदे को मुल्की मफाद के मुनाफी करार देते हुए इसको मनसूख किया था, कलअदम करार दिया था। यहीं से हमारी मुसीबतों का आगाज हो गया था। हालांकि इब्तदा में अगर यही अदालती रजू हम करते ना ऑस्ट्रेलियाई कंपनी के ऊपर कि हमसे पूछे बगैर उसने टेथियान को कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, तो आज हमारी पोजीशन मुख्तलिफ हो गई। अच्छा, आगे बढ़ता हूं, और इसमें अब जो कंपनीज हैं उनका नुक्ता नज़र भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंपनी के नुक्ता नज़र के मुताबिक, जो टिथियान की वेबसाइट पे जो मैंने निकाली है उसके मुताबिक यह है कि रेकोडिक कानकरी मंसूबा 3 अरब 30 करोड़ डॉलर की लागत से एक वर्ल्ड क्लास कॉपर गोल्ड ओपन पट माइन तामीर करना, उसे चलाना था कॉन्ट्रैक्ट की रूह से। कंपनी का कहना था कि 1998 में हुकूमत बलूचिस्तान के साथ होने वाले समझौते के तहत इसे कानकनी की लीज मिली थी, जिसके लिए हुकूमत की मामूल की शरायत थी। मंसूबा 2011 में दरख्वास्त मुस्तरद होने के बाद रुक गया था, और पाकिस्तानी हुकाम ने कहा था कि कानकनी की लीज हुकूमत ने इसलिए ख़त्म की है कि इसे गैर शफाफ तरीके से हासिल किया गया है। टिथियान वाला ऑस्ट्रेलियाई कंपनी का जो फैक्टर था, जिसमें एक तीसरी कंपनी को बीच में लाई थी, इस फैक्टर की बिना पर पाकिस्तान ने कहा कि इसको गैर कानूनी तरीके से इस कॉन्ट्रैक्ट को हासिल किया गया है। अच्छा, इस उस वक्त तक जब ये मनसूख हुआ 2011 तक, और 2013 के बाद तो बाकायदा अदालत सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, फ़खार साहब की जानिब से, जस्टिस की जानिब से, जब इस कदर को नल एंड वॉइड कर दिया गया था, बिल्कुल कलअदम कर दिया गया था, उस वक्त 22 करोड़ डॉलर की रकम लगी थी इस प्रोजेक्ट पे, 22 करोड़ डॉलर की। और चुनांचे कंपनी ने आलमी बैंक के सालसी ट्रिब्यूनल से 2012 में मदद की दरख्वास्त की थी, और ट्रिब्यूनल ने 2017 में सुप्रीम कोर्ट के फैसले को, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ फैसला सुनाया था। और इस खिलाफ फैसले सुनाने की रोशनी में ट्रिब्यूनल ने मनसूख शुदा लीज से होने वाले नुकसान का तखमीना टीथियान की कानकनी से 56 साल, यानी अभी 56 साल बाद जो होना था ना प्रॉफिट, उन सब की एक एवरेज निकाली, और एवरेज निकाल के पाकिस्तान को 5 अरब 97 करोड़ डॉलर के हर्जाना अदा करने का अदालत ने हुक्म दिया। अच्छा जी, इस वक्त राइट नो करंट पोजीशन ये है कि पाकिस्तान पर हर्जाना नाफिज करने के लिए कंपनी ने वर्जन आइलैंड की अदालत से रुजू किया,
اور ٹیتھیان کاپر کمپنی ریکوڈک میں انٹرنیشنل سینٹر فار سیٹلمنٹ آف انویسٹمنٹ ڈسپیوٹ، جس کو اسمال ایبریویشن میں ICSID کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 5 ارب 97 کروڑ ڈالر جانے کی ادائیگی کو فوراً رکھیں. لیکن پاکستان کے پاس ابھی ایک موقع ہے. وہ موقع کیا ہے یہ میں آپ کو ضرور بتاتا ہوں. کمپنی نے 20 نومبر کو ہرجانے کے نفاذ کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، جس میں پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس، یہ پاکستان کے ایسٹس ہیں، اور انویسٹمنٹ لمیٹڈ کے اثاثے کی شمولیت بھی شامل ہے. اس پہ ہم نے بات کر لیتے ہیں بیرسٹر صاحب سے، بیرسٹر راشد اسلم صاحب، اور تاکہ ہم جان سکیں کہ دراصل یہ پوزیشن ہے کیا. بیرسٹر صاحب سب سے پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. بیرسٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنا آسان ہوگا کہ پاکستان کے اثاثوں کو منجمد کیا جائے، اور اس کیس کو کیسے لیا جا سکتا ہے؟ پاکستان کے جو بھی اکاؤنٹس ہیں یا پاکستان گورنمنٹ کی جو بھی پراپرٹیز ہیں، اس میں چارجنگ آرڈر یہاں کی کورٹ میں اپلائی کیا جاتا ہے. اس میں کورٹ اس آرڈر کو سنتی ہے، اس اپلیکیشن کو سنتی ہے. اس کے بعد اگر جو پارٹی اپلیکیشن جو بھی اپلینٹ ہوتا ہے، جو پارٹی اپلائی کرتی ہے، اس کے حق میں اگر فیصلہ ہو جائے تو اس کے بعد اس کی سیکنڈ سٹیج یہ آتی ہے کہ اس میں پھر اس پراپرٹی کی سیل کے لیے نیکسٹ اپلیکیشن کی جاتی ہے. تو اس میں یہ پاسبلٹی ہے کہ پاکستان کو نوٹس دیا گیا ہو، جو پاکستان کی طرف سے کسی بھی حوالے سے کوئی ترجمانی نہ کی گئی ہو یا ریپرزینٹیشن نہ کی گئی ہو یا ان کا کوئی بھی وکیل پیش نہ ہوا ہو، لیکن کورٹ کے لیے یہ پابندی ہوتی ہے، دونوں پارٹیز کو اس پہ بلاتی ہے. سب سے پہلے جو پاکستان حکومت کے جو بھی اکاؤنٹس ہیں، بینک اکاؤنٹس، اس پہ اپلیکیشن کی جا سکتی ہے. اور دوسرا جو پراپرٹیز ہیں، اب پراپرٹیز یہاں پہ لینڈ رجسٹری ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے جہاں پہ ساری پراپرٹیز رجسٹرڈ ہوتی ہیں. تو اس پراپرٹی پہ ایک چارجنگ آرڈر کی اپلیکیشن کی جاتی ہے کہ یہ ججمنٹ ہے، یہ اتنی اماؤنٹ ہے اس ججمنٹ کی، تو اس پہ ہمیں چارجنگ آرڈر دیا جائے. جب وہ چارجنگ آرڈر مل جاتا ہے تو اس کے بعد اس کی نیکسٹ اسٹیج یہ ہوتی ہے کہ اس پراپرٹی کی سیل کے لیے اپلائی کیا جاتا ہے. تو یہ جو بھی پراپرٹیز ہیں وہ اس میں اپلیکیشن میں جمع کی جا سکتی ہیں. آفٹر دیٹ جو بھی بینک اکاؤنٹ ہیں، چاہے وہ کسی بھی بینک اکاؤنٹ میں جو بھی پیمنٹس ہیں، وہ فریز کی جا سکتی ہیں. بہت شکریہ آپ کا. اچھا پتہ چیز چل گیا کہ ہمیں اس کیس کو لڑنے کے لیے اتنے زیادہ ہمارے پاس آپشنز ایسے ہے موجود نہیں، اور عدالت اور وقت اگر ٹیتھیان کا یا آسٹریلی کمپنی کا ساتھ دے رہا ہے نا، تو سب سے پہلے فریزنگ آرڈرز جس کے پاس ہیں، یعنی وہ آسٹریلی کمپنی جو پہلے عدالت میں گئی ہے، ٹیتھیان جو پہلے عدالت میں گئی ہے، تو فریزنگ آرڈر اس کے پاس ہے. جب جس کمپنی کے پاس فریزنگ آرڈر ہیں، جس پارٹی کے پاس فریزنگ آرڈر ہیں پاکستان کے اثاثے منجمد کرنے کے لیے، تو وہ فریزنگ آرڈر سے اپنے نقصان کو پورا کرنے کے لیے احکامات رکھنے کی مجاز ہے، ان احکامات پر اپیل کرنے کی مجاز ہے. تو کیا ہوگا؟ پاکستان کو نوٹس آف ہوا ہے نہیں ہوا بھی یہ معاملہ ہے، کیونکہ دونوں پارٹیز کا سامنے ہونا بہت ضروری ہے. ویسٹر صاحب یہی کہہ رہے ہیں. اچھا کیا کورٹ نے دونوں پارٹیز کو بلایا؟ پاکستان کہہ رہا ہے ہمیں نہیں بلایا گیا. پہلے سے یہ فیصلہ کیا گیا. اٹارنی جنرل اس سلسلے میں نہایت ایکٹیو بھی نظر آ رہے ہیں. اب ہوگا کیا اگر یہ نہ ہوا؟ نقصان پاکستان کا ہے. سب سے پہلے پاکستان کے بینک اکاؤنٹس منجمد ہوں گے، اور میرے ذرائع کے مطابق اس درخواست کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ پاکستان کے کون کون سے اکاؤنٹس ہیں جو منجمد کیے جائے، یہ تک مینشن ہے. اس میں پراپرٹی منجمد ہوں گی، پاکستان کے بین الملک میں کتنی پراپرٹی ہے، اور بینک اکاؤنٹس میں جو پیسہ ہے وہ منجمد ہوگا. اور میرے حساب سے ان 5 ارب ڈالر سے کئی زیادہ پاکستان کے اثاثے بیرون الممالک میں ہیں. اور اگر عدالت نے یہ کر دیا کہ اس کو منجمد کیا، پھر فور سیل پہ لگا دیا، اور پھر پیمنٹس ٹیتھیان اور آسٹریلوی کمپنی کو دی، تو میرا خیال ہے کہ اس سے بڑا ظلم کو نہیں ہوتا. پاکستان کی ٹوٹل اکانومی کا 2% کہلاتا ہے، اور تقریباً اتنا ہی قرضہ ہے اس ملک کو چلانے کے لیے جو اس بار موجودہ حکومت نے لیا ہے، تقریباً 6 ارب. تو پاکستان نے جو اگنورنس کا مظاہرہ کیا نا پچھلے چند سالوں میں اس کیس کو لے کر، یہ پاکستان کے گلے کا پھندا بن سکتا ہے. تو پاکستان کی جو پوزیشن ہے وہ میں نے آپ کو بتائی ہے، اور یہ آخری چانس ہے جو جنوری کے مہینے میں، اور اس کیس کی آخری ہے نہیں، مئی کے مہینے. تو جنوری کے مہینے میں پاکستان اپنے پتے بھرپور طریقے سے اگر کھیلے تو یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان اس کیس کے جرمانے کو نل اینڈ وائڈ کر دے یا کسی سیٹلمنٹ کے طور پر آ جائے. تو اطلاع میں پس یہ ہے کہ سیٹلمنٹ کے لیے آلریڈی عالمی عدالت نے ان جگہوں کا، ان اثاثوں کا چناؤ کر چکی ہے، صرف فیصلہ دینا باقی ہے. کامنٹس پہ مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، میں رسپونڈ کر رہا ہوں. تھینک یو ویری مچ.